बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह। हाँ जी, तो सबके क्या हाल चाल हैं। आजकल बारिशें भी हो रही हैं, धूप भी अच्छी खासी लग चुकी होती है कभी कभी। और आजकल तो एक दो दिन हो गया, मौसम बहुत ही प्यारा हो चुका है। रात को सोते हुए इतनी सर्दी लगती है कि ये सब कुछ अल्लाह की ज़ात पाक ही सब कुछ कर सकती है। कि देखें इतनी ज़्यादा गर्मी, और फिर अल्लाह पाक शाम को ठंड कर देते हैं। शाम को ठंडी हवाएं चलना शुरू हो जाती हैं, थोड़ी थोड़ी आंधी आ जाती है, तो वो मंजूर है। ठीक है, तो यहाँ पे आपके साथ मैं शेयर कर रही हूँ कि घर में चलें जी। सबसे पहले तो हमें अल्लाह ताला की तमाम नेमतों का शुक्र अदा करना चाहिए कि अब वो अल्लाह पाक जो है वो अपने बंदों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखते हैं, मोहब्बत करते हैं अपने बंदों से सबसे ज़्यादा और बेलौस। ठीक है, और बदले में हम सजदा शुक्र भी बजा नहीं लाते। तो खैर, हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक हमें शुक्रगुज़ार बंदों में शामिल फरमाए। तो यहाँ पे मैं आपके साथ शेयर करने लगी थी कि घर में कलीन, और घर में कलीन के नीचे जो हम वो बिछाते होते हैं शीट, एक फॉर्मिंग शीट बिछाते हैं, तो उनको कैसे धोया जाता है। ये हमने अपने नीचे रूम में थी कलीन भी और फॉर्मिंग शीट भी, तो हमने सोचा कि इसे उतार देते हैं। उतार के तो इनको अच्छे तरीके से इसकी धुलाई करते हैं घर में ही। तो बच्चे भी साथ मिल गए, और फिर बच्चों को तो बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा था। और बच्चों ने ये भी नहीं देखा कि हमने वाइट कलर के ड्रेस पहने हुए हैं। बच्चे ये देख ही नहीं रहे थे कि हमने वाइट ड्रेस पहने हुए हैं या साफ़ सुथरे कपड़े पहने हुए थे। मगर बच्चों की हालत ये थी, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा थी, और बच्चे पानी देख के तो इतना खुश हुए। तो फिर हमने इसे बिछा लिया सेन में, ऊपर छत पे सेन में इनको बिछा के, तो फिर पाइप लगाया। पाइप में भी इतना ज़्यादा पानी नहीं आ रहा था, क्योंकि ये डायरेक्ट मोटर से पाइप नहीं लगाया हुआ था। ये बाहर वाली जो नल होता है या टूटी होती है उसके साथ लगाया था। तो मोटर का पानी भी हमारे यहाँ जो है वो ठीक से नहीं आ रहा था। तो खैर, हमने ऐसे ही काम चलाया कि चलें भाई, पहले इसको कर लेते हैं और पहले इसको कर लेते हैं नरम, ताकि मट्टी जो है वो अच्छे से निकल जाए। तो मट्टी को अच्छे तरीके से निकाल के, क्योंकि पानी डाल के ना आप इसको ऐसे भी छोड़ सकते हो, ताकि काफ़ी देर की जो मट्टी जमी हुई होती है ना वो अच्छे तरीके से उगल जाए, यानी नरम हो जाए। फिर आप ऊपर से वाइपर फेरें, या फ़र्श के ऊपर हम जो झाड़ू फेरते होते हैं, जिसके साथ सफाई करते हैं, झाड़ू आप फेर लें, बल्कि झाड़ू के साथ तो बहुत अच्छे से सफाई हो जाती थी। तो सबसे पहले तो हमने ऐसे ही नरम करके, तो कुछ बच्चों ने घूम फिर के तो उसे नरम कर दिया अपने कपड़ों के साथ ही। बच्चे इंजॉय कर रहे थे कि हमें नहीं पता कपड़े धुल जाएंगे, मगर हमने पाइप के आगे पानी में नहाना है। तो फिर हमने ऊपर से वाइपर फेरा, वाइपर के साथ मट्टी जो है वो सारी निकाली। उसके बाद मट्टी सारी निकाल के फिर हमने इनको धूप में छत पे, कोई इसके ऊपर सर्फ वगैरह भी लगाने की ज़रूरत नहीं, जस्ट मट्टी ही हमने इसके अंदर से निकालनी थी। तो वो हम निकाल रहे हैं। बाकी ये जो आपको नज़र आ रही है कि ये अच्छे तरीके से मट्टी साफ़ नहीं हुई, मट्टी साफ़ हो चुकी थी। ये वहाँ पे निशान पड़ गए थे जो ब्रश फेरने से भी नहीं उतर रहे थे, क्योंकि काफ़ी साल ये फ़र्श पे बिछा रहा है, तो ऐसे फिर निशान पड़ जाते हैं। तो खैर, यहाँ पे हमने इसको सारा धो के इकट्ठा करके वाइपर फेर के तो धूप में छत पे दो तीन लोग ले गए, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा हल्का था, भारी नहीं था। ये आसानी से ही उठाया गया, और उठा के ऐसे ही फोल्ड करते करते तो आपने इसको ऐसे ही फोल्ड कर के वाइपर फेर के इसके अंदर से पानी निकालते जाना है। पानी खुद ब खुद निकल जाएगा। जब आपने छत पे ऐसे लटका देना है तो पानी निकलते जाना है। एक दिन में, क्योंकि अच्छी खासी धूप लगी हुई थी, एक दिन में वो साफ़ हो गया। ठीक है, तो अभी हम ये कर रहे हैं कलीन बिछा लिया जो हमने कमरे में बिछाया हुआ था। जैसे कमरे की डायरेक्शन थी उसी तरीके से फिर हमने कलीन भी काटा था। तो यहाँ पे कलीन को भी, ये भी इतना गंदा था, ये भी मैंने पहले बोला कि क्योंकि सिस्टर्स भी सारी साथ लगी हुई थी, हम सब ने मिल के ही, क्योंकि ऐसे तो आपके पैसों की बचत भी हो जाएगी, और घर में
قالین کمبل اس طرح کی چیزیں جو ہے گھر میں دھونا سیکھیں، ٹھیک ہے۔ ویسے تو چلے ہم بازار سے دھلوا لیتے ہوتے ہیں، مگر کیا پتہ کس طرح کے گندے پانیوں میں کیسے کیسے کر کے دھوتے ہیں، تو ڈرائی کلین بھی ہم لوگ کروا لیتے ہوتے ہیں۔ ایک دو مرتبہ باہر سے میں نے بھی دھلوائے ہیں، بھاری کمبل ہو جائیں تو پھر گھر والی عورتوں سے بیچاریوں سے اٹھائے بھی نہیں جاتے، اس وجہ سے پھر باہر سے دھلوا لیتے ہیں۔ تو یہاں پہ گرمی اس دن بہت زیادہ تھی، یہ جس دن کی ویڈیو بنی ہے، تو پھر بعد میں شام کے وقت تک جو ہے موسم بہت اچھا خاصا ہو چکا تھا۔ تو یہاں پہ بھی آپ نے پہلے پانی ڈالنا ہے، پانی ڈال کے اس کی مٹی یہ دیکھیں کتنی زیادہ نکل رہی، ٹھیک ہے۔ اگر پریشر والا پانی ہو، ڈائریکٹ موٹر سے پائپ لگائیں آپ، تو پھر تو اچھی خاصی مٹی نکل جائے گی اس کے اندر سے۔ تو خیر ہم نے بھی ایسے ہی پانی لگا کے اس کا پائپ کا، تو اسے تھوڑا سا ایسے ذرا پش کر کے آگے اور ٹوٹی لگا لیتے ہیں، تو پھر ذرا دباؤ سے پانی آتا تھا تو اندر سے مٹی جو ہے وہ نکل جاتی تھی۔ ایسے ہی ہم نے قالین دھو کے وہ بھی ہم نے اوپر تار پہ لٹکایا۔ تو یہاں پہ میں آپ کو دکھا رہی ہوں کافی دیر کی یہ ہاتھ والی سوئیاں بنائی ہوئی تھی۔ تو آپ کو پتہ ہے کہ کبھی کبھی یہ سل بھی چڑھ جاتی ہے، ان کو سل لگی ہوئی تھی، تو ہم نے کہا کہ اسے دھوپ میں خشک کر لیتے ہیں۔ تو دھوپ میں ان کو سکھایا ہم نے سوئیوں کو، اور پھر ہم نے سوئیاں بنائی بھی تھی دھوپ میں، ان کو اچھا خاصا سکھا کے تو پھر ہم نے کچھ سوئیاں بنا بھی لی تھی، کیونکہ اگر ہم دھوپ میں ایسے پڑی ہوئی چیزوں کو سکھا لیں تو یہ کافی دیر تک چیزیں چلی جاتی ہیں، اور چاہے پورا سال 2 سال جتنے سال مرضی استعمال کر لیں۔ ہم گاؤں میں جایا کرتے تھے تو ہماری نانی ماں جو ہے وہ ہمیں یہ تحفہ دیا کرتی تھی۔ اب تو وہ اس دنیا سے جا چکے ہیں، اللہ پاک ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ تو اب ہم خود ہی گھر میں بنا لیتے ہیں، میری مما بنا لیتی تھی، پھر اس کے بعد ہم سب بہنیں بھی ایسے مل کے چاؤ کے ساتھ آٹا لے کے بنا لیا کرتی تھی، اس میں مکس کلر کر کے۔ تو میں نے جو سوئیاں بنائی تھی اس میں پنک کلر کم تھا، گرین، یلو اور وائٹ کلر تھا۔ یہ دیکھیں ایک مٹی کی پلیٹ تھی، اور مٹی کی پلیٹ کے اندر میں نے اتنی سوئیاں ڈالی، اور یہ ایک کٹوری بھر کے سوئیاں تھی۔ میں نے کہا یہ پہلے میں ان کو بنا لیتی ہوں تو پھر اس کو بھی انجوائے کرتے ہیں۔ تو یہاں پہ میں گڑ والی سوئیاں بنا رہی تھی، گڑ والی سوئیاں بنانے کا طریقہ آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں۔ یہ مشکل نہیں ہے، آپ نے ایک پین لینا ہے یا کڑاہی لینی ہے، کڑاہی لے کے تو آپ نے دیکھ لینا ہے، اندازہ لگا لینا ہے کہ گڑ کا جو ہے وہ اندازہ ہی ہوتا ہے، چینی کا تو ہوتا ہے ماپ لیں، گڑ کا اندازہ ہوتا ہے۔ اگر گڑ کو بھی آپ ماپنا چاہتے ہیں، آپ کا اندازہ ٹھیک نہیں، تو آپ گڑ کو جو ہے وہ اسے پیس لیں، ٹھیک ہے۔ اسے پیس لیں گے تو پھر آپ کو پتہ چل جائے گا کٹوری کے ایک کٹوری بھر کے سوئیاں تھی اور ایک کٹوری ہی ہم نے وہ ڈالی۔ خیر یہاں پہ میں نے 2 بڑے بڑے پیسز جو ہیں گڑ کے ڈالے، اور ان کو ڈال کے پانی ڈال دیا ماپ کے۔ مجھے کم لگا تھا، میں نے تھوڑا اور ڈال دیا، کیونکہ گڑ جو ہے وہ کم ہی لگتا ہوتا ہے۔ اس کے بعد اوپر ڈھکن دے دیا اور اس کو بوائل کرنے کے لیے پانی کو رکھ دیا۔ پانی کو چاہے بوائل کر لیں، اگر نہ بھی بوائل کرنا ہو آپ نے گرم کر لیں، جسٹ گڑ میلٹ کرنا ہے تو اس کا بھی کوئی نہیں، پانی کو بوائل ہی کر لیں، ٹھیک ہے۔ بوائل کر کے پانی کا یہ شیرہ آپ نے ایسے نہیں بنانا کہ بہت گاڑھا شیرہ ہو، نارمل ہم نے شیرہ بنانا ہے پانی، تاکہ یہ گڑ جو ہے وہ بس اچھے سے میلٹ ہو سکے۔ تو یہ والی جو سوئیاں ہے خاص طور پہ گاؤں میں جب کوئی مہمان جایا کرتا تھا، اب کا تو پتہ نہیں، جب کوئی مہمان جایا کرتا تھا تو خاص طور پہ ان سوئیوں کا ناشتہ جو ہے وہ لازمی ہوتا تھا، یا دودھ والی سوئیاں، اور گاؤں میں تو دودھ بھی خالص ہوتا ہے، یا دودھ والی سوئیاں ہوتی تھی، گڑ والی سوئیاں ہوتی تھی، یا میٹھی سوئیاں ہوتی تھی، بس یہ تحفہ سوئیوں کو جو ہے وہ لازمی ہوتا تھا۔ تو پسند بھی ہوتی ہیں بچوں کو، یہ دوپہر کے وقت بھی بنائی جاتی ہیں، جب مرضی بنا کے کھا لیں، مجھے تو یہ بہت پسند ہے۔ خیر یہ شیرہ پانی بوائل کر کے ہم نے ایک سائڈ پہ رکھ دیا، اور اس کے بعد تھوڑا سا گھی ڈالا کڑاہی، اسی کڑاہی کے اندر، کڑاہی کو صاف کر کے میں نے اس کے اندر گھی ڈالا اور تھوڑی سی سونف ڈالی، کیونکہ سونف کی خوشبو جو ہے وہ بہت ہی پیاری لگتی ہے۔ سونف ڈال کے ہم نے تھوڑی دیر اسے جسٹ آدھا منٹ تک سونف کو پکا لینا ہے، اور اس کے بعد پھر ہم نے جو سوئیاں جو ہیں یہ ہماری پہلے سے میری مما نے بھون کے رکھی ہوئی تھی،
मगर फिर भी घी के अंदर मैंने कहा इनको फ्राई कर लेती हूँ। सवैयों को पहले भुना इस वजह से जाता है ताकि जब हम सवैयाँ पकाएं तो उसमें से ये ना लगे, आटे का कच्चापन जो है वो ना महसूस हो। इसलिए सवैयों को अलग से जब सवैयाँ बना के आप लोगों ने स्टोर करनी होती हैं या मतलब ऐसे रखनी होती हैं कि हम लंबे अरसे के लिए रखेंगे, तो फिर आपने इनको एक कढ़ाई बड़ी लेके उसके अंदर हल्की आंच के अंदर आपने इनको भून लेना है। ठीक है, इनको अच्छे से भून के ठंडी करके फिर आप लोग इसको जो है वो सेव कर सकते हैं। अगर फिर भी आपको लगे जैसे हमने सेव की हुई थी 6 महीने से ऊपर हो चुके थे सेव की हुई को, फिर भी मेरी मम्मा ने कहा कि चले अब इनको ना धूप लगवा लेते हैं। बीच में जब कोई मेहमान आए तो ऐसे कोई मसला घर में किसी का दिल करे तो देसी घी के साथ बना के आप खाना चाहें, आप देसी घी के साथ बना लें तो तब भी बहुत मज़ा आता है। इनके बहुत सारे तरीके हैं पकाने के, ये एक तरीका उसमें से मैंने आपके साथ शेयर किया मीठी सवैयों का। इंशाल्लाह सवैयाँ बनाने वाला तरीका भी आपके साथ बहुत जल्द शेयर करूँगी कि सवैयों को बनाया कैसे जाता है। ये बहुत ही आसान तरीका है, आपको सिखाऊंगी, आप सीखने वाले बनिएगा तो आपको बहुत पसंद आएंगी। घर में ऐसे सेव करके रखी हो, जब मर्ज़ी बहुत मौज लगी होती है। और नमकीन सवैयाँ भी बनाई जाती हैं, उनकी वीडियो भी आपके साथ शेयर करूँगी। चाहे सब्ज़ी डाल के उसके अंदर आप सवैयों को बना लें, चावलों की तरह लगती हैं जैसे आप चावल खा रहे हो। ठीक है, यहाँ पे हमारी सवैयाँ जो है वो पक चुकी हैं। थोड़ी थोड़ी सी इनके अंदर नमी थी, जैसे दम दिया होता है, दम दे लेते होते हैं। अगर ऐसे ही आपने नरम नरम ऐसे ही उतारनी है तो ऐसे भी उतार सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि इनके अंदर थोड़ा सा देसी घी डालें तो वो भी देसी घी फटाफट डाल के, बहुत ज़्यादा उसे पकाना नहीं, बस ऊपर से हल्का सा देसी घी डाल के तो उनको मिक्स कर लें। देसी घी वाली सवैयाँ तो ऐसे खाई जाती हैं मिनटों में। तो ऊपर आप गार्निश के लिए बादाम, काजू, पिस्ता जो आपका दिल करता है, किशमिश दिल करता है, नारियल दिल करता है, वो आप डाल लें तो मज़े से खाएँ। और ख़ास तौर पे घर के बड़े बूढ़ों को ये खिलाएं तो वो आपको दुआएं भी देंगे। और माँ बाप को तो इस तरह की चीज़ें जो हैं वो बहुत पसंद आती होती हैं। थोड़ी देर के लिए अपने बड़े बूढ़ों के पास भी बैठ जाया करें, वो बहुत खुश होते हैं कि जो हमारी दादियाँ ना, अब तो हमारी दादी इस दुनिया से जा चुकी हैं, तो जब बूढ़े होते हैं तो फिर माँ बाप का या उनका बच्चों का दिल, माँ बाप का दिल करता होता है बच्चे हमारे पास बैठें। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।